कुंवारे मर्द के लिए तोहफा। मनी को रोक देने वाली औरतों की अलामात। जिस औरत की शर्म का काली हो, मनी को रोक देती है। जिस औरत के बोलते हुए मुंह से थूक निकले। जो औरत शर्मगाह के बालों को देर से साफ करे। जिस औरत के पुस्तान ढीले और लटके हों। जो सब्जियां ज्यादा खाती है वो टाइमिंग बढ़ा देती है। जो बालों में शैम्पू के बजाय साबुन लगाए वो मर्द की टाइमिंग को और भी बढ़ा देती है। औरत अगर उबले हुए आलू 3 दिन तक खाते रहे तो मर्द की मनी को रोक देती है और मजा भी पूरा देगी। प्याज के बगैर भिंडियां खाती है वो मर्द को पूरा मजा देती है। मलमल का दुपट्टा सर पर डालती है वो मर्द को ठहर ठहर कर मजा देती है। जो औरत गंदम से बनी चीजें ज्यादा खाती है वो भी मर्द की मर्दानगी को हद से ज्यादा बढ़ा देती है। औरत की कमर पतली और छाती मोटी हो वो भी मनी को रोकती है। जो औरत रात को दूध पीने से चिढ़ खाती हो वो मर्द की टाइमिंग को 20 मिनट तक बढ़ा देती है। वो औरत जो अपने नाखून बढ़ाती नहीं है वो मर्द की मनी को रोककर मर्द को मुसलसल मजा देती है। जिस औरत को अक्सर खांसी रहती है वो भी मर्द की मर्दानगी को सांड जैसी ताकत में तब्दील कर देती है। जो औरत नाबीना होती है उसमें बला की ताकत होती है। जो मर्द को भी घोड़े जैसी ताकत देती है। जो औरत माजूर हो उसमें मर्द के नफ्स को ज्यादा सख्त और मनी को गाढ़ा करने की कुव्वत मौजूद होती है। औरत अगर सुबह निहार मुंह लसोड़ा खाए तो मर्द की मनी को 1 घंटे तक रोक सकती है। औरत को जमा करने से पहले लसोड़ा खिलाओ, तुम्हारी मनी गाढ़ी और लेसदार निकलेगी। औरत को भिंडियां ज्यादा खिलाओ, औरत की शर्मगाह ज्यादा टाइट हो जाती है और लेसदार होती है। औरत को गन्ने का रस पिलाओ, टाइमिंग ज्यादा होगी। औरत को सुर्ख शलजम खिलाओ, तुम्हें ताकत देगी। औरत को पानी में खुश्क रोटी डालकर खिलाओ और फिर जमा करो, 2 घंटे से पहले तुम्हारी मनी नहीं निकलेगी। औरत को करेले का सालन खिलाया करो, औरत की जमा की टाइमिंग बढ़ जाएगी और तुम्हारी भी बढ़ जाएगी। महबूब की पसीने की बू और बाज इत्रों का चस्का जिनसी इश्तिआल भी पैदा करते हैं और जिन्स मुकाबिल में नफसियाती नबर्दी और सर्द महरी के भी बाइस हैं। तंबाकू की बू भी औरत को मर्द से मुतनफ़िर कर देती है। अगर कोई औसत औरत तंबाकू नोश मुंह को गवारा कर ले तो ये उसकी शराफत है, मगर ये बड़ा जुल्म होगा अगर कोई गंदा दहन औरत से ये तवक्का रखे कि वो अपने मुंह में तिबलाए अत्तार घोल लिया करे ताकि उसकी खुशमशामी को ठेस ना लगे। मैं औरतों में तंबाकू नोशी के बढ़ते हुए रुझान की एक वजह ये भी समझता हूँ कि वो मर्दों को हर शोबाए जिंदगी में शिकस्त देना चाहती हैं। दूसरी वजह यह है कि वो मर्द के गैर जमालियाती बर्ताव का इंतकाम लेना चाहती हैं। आजकल मजरुद्दीन की आदतें मासूम गुनाह बनी हुई हैं, जिसमें तंबाकू नोशी, शराबखोरी और कमारबाजी दाखिल हैं, और ये चीज़ें पहले से ज़्यादा मताहिल जिंदगी को
ضرر پہنچا رہی ہیں۔ لوگوں کی عشقیہ زندگی میں عورت کے جسم کی فطری خوشبو ہمیشہ ایک اہم عنصر سمجھی گئی ہے۔ ایک حساس عاشق عموماً اپنے معشوق کا رومال، فیتا، بالوں کی لٹ یا کوئی اور چیز حاصل کر کے ایک قسم کا حظ حاصل کرتا ہے، اور محبوبہ بھی ان تحفوں کے اثر سے خوب واقف ہے اور کسی نہ کسی عنوان سے انہیں تیار کر کے پیش کرتی ہے۔ زمانے قدیم میں عورت کے جسم کی فطری خوشبو اہم تھی، اور ہمارے زمانے میں عرق گل حس شامہ سے وابستہ حس ذائقہ ہے، جو نسبتاً غیر اہم بوسے کا ذکر اس کے پہلے آ چکا ہے۔ سامعہ میں کافی شہوانی صلاحیتیں پائی جاتی ہیں۔ پرندوں کا چہچہانا، وحشی کے سنگھار کی کھڑکھڑاہٹ اور گانے کے نجی اثرات جنسی زندگی پر پڑتے ہیں۔ عورت کی گویائی اور آواز کے ترنم میں بھی شہوت خیزی پائی جاتی ہے۔ خود موسیقی الفاظ کی مدد سے بے نیاز رہ کر مرد اور عورت پر شہوانی اثر کی موجب ہوتی ہے۔ عورت کی شہوت مرد کے مقابلے میں موسیقی سے بہت جلد مشتعل ہو جاتی ہے۔ اب تک جن احساسات کے اثرات کو شہوانی زندگی میں بتایا گیا ہے، وہ سب سے زیادہ طاقتور اور ہر کی ہنسی آنکھوں عضو آنکھ کے مقابلے میں ہیچ ہے۔ ممکن ہے کہ یہ بیان مبالغہ آمیز سمجھا جائے، مگر یہ ایک حقیقت ہے کہ آنکھ ہمیشہ اس کی تلاش میں رہتی ہے جسے ہم حسن کہتے ہیں۔ ہم اپنی رومانی اور شہوانی زندگی میں بھی حسن کا نصب العین تحقیق کرنا چاہتے ہیں۔ حسن چند مرئی توجیہات کا مجموعہ ہے جو بطور خود اہم ہے، مگر ان کا نظم و ترتیب آنکھ کے ارتسامات کے ذریعے ہمارے ذہن میں مسرت اور احترام کا احساس پیدا کر دیتا ہے۔ مگر ان کا نظم و ترتیب آنکھ کے ارتسامات کے ذریعے ہمارے ذہن میں مسرت اور احترام کا احساس پیدا کر دیتا ہے۔ ہم اسے حاصل کرنا بھی چاہتے ہیں۔ حسن کا تصور آدم تائیں دم کچھ ہی رہا ہو، اتنی بات یقینی ہے کہ وہ ہمیشہ بدلتا رہتا ہے اور رہے گا۔ نظر کے وسیلے سے ہی ہم جنسی زندگی میں شہوانی ہیجان پیدا کرتے ہیں۔ خود نمائی، جو شہوانی جنسی زندگی کا ایک مظہر ہے، جس باصرہ پر موقوف ہے۔ فیشن کی حماقتیں نااہل بیان ہیں، مگر جب تک عورتیں زندہ ہیں فیشن اور فیشن پرستی جاری رہے گی۔ پہلے پہل فیشن لباس کی قطع و برت پر زور دیتا ہے، پھر اس کے رنگ پر۔ رنگ نہ صرف عورتوں کی شکل و صورت کو دل آویز بنا دیتا ہے، بلکہ اس کا انتخاب اس لیے بھی کیا جاتا ہے کہ وہ مردوں پر شہوت خیز اثرات مرتب کرتا ہے۔ ماقبل تاریخ زمانے سے خود آرائی کا چسکا عورتوں کا شاہی حق تسلیم کیا گیا ہے۔ ایک مشہور بات ہے کہ چہرہ ہمارے ذہن کا آئینہ دار ہے، اور آنکھوں کے بغیر چہرہ و قالب بے جان ہے۔